अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कल ईद है, ईद की नमाज पढ़ी जाएगी। तो ईद उल फित्र की जो नमाज है उसका तरीका क्या है, बहुत से लोगों को नहीं मालूम है। जो नए नए लोग मस्जिद में पहुंचते हैं और इमाम साहब बताते भी हैं लेकिन फिर भी समझ में नहीं आती है। तो ईद की नमाज से पहले पहले इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा देख लीजिएगा। अगर आप लोग इसे ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह इमाम साहब बताएंगे तब भी आपकी समझ में आएगा, और इमाम साहब नहीं भी बताएंगे तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिमाग में बैठ जाएगा। बहुत प्यारी वीडियो है, एक एक लफ्ज, एक एक रकत, एक एक तकबीर आपको बताने वाला हूं तो कैसे अदा की जाएगी ईद उल फित्र की नमाज का सही तरीका क्या है। मैं आप लोगों को मुसल्ले पर खड़े होकर बताऊंगा कितनी तकबीरें होंगी और क्या क्या पढ़ा जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। 6 तकबीरें होंगी और नियत कैसे होगी मैं बता दूंगा, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। जिन लोगों को नमाज पढ़ने का सही तरीका नहीं मालूम है ईद उल फित्र का, तो उन तक ये वीडियो पहुंचाइएगा, अपने रिश्तेदारों पहुंचाइएगा, खानदान में पहुंचाइएगा, दोस्तों पहुंचाइएगा जो नमाज पढ़ना नहीं जानते हैं। इंशाअल्लाह इस वीडियो को देखेंगे और वो सही तरीके से ईद उल फित्र की नमाज अदा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं ईद उल फित्र की नमाज का बिल्कुल सही तरीका क्या है। जब आप लोग मस्जिद में पहुंच जाएंगे ना, इमाम साहब आगे मुसल्ले पर होंगे और आप इमाम साहब के पीछे होंगे, तो बिल्कुल इसी तरीके से आप लोग खड़े हो जाइएगा इमाम साहब के पीछे। अब इमाम साहब नियत करेंगे और आपको भी नियत करना है। नियत कैसे करना है सुन लीजिएगा, मैं आपको करके बता देता हूं। नियत की मैंने 2 रकात नमाज ईद उल फित्र वाजिब माजायद 6 तकबीरों के वास्ते अल्लाह तबारक तआला के लिए। पीछे इस इमाम के मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कहते हुए आप लोगों को हाथ बांध लेना है। और आप अगर नियत ना कह पाए ना तो आप लोग ये कह दीजिएगा कि पीछे इस इमाम के, ये भी नियत हो जाएगी और दिल का इरादा भी नियत है। अगर आप लोग नियत ना कह पा रहे हैं, ठीक है, नियत कह लेंगे तो बेहतर है। नियत कहने के बाद आप लोगों को बिल्कुल इसी तरीके से हाथ बांध लेना है। अब हाथ बांधने के बाद अब आप लोगों को सना पढ़ना है। इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे दिल में और आप लोगों को भी सना पढ़ना है। कैसे पढ़ेंगे मैं आप लोगों को पढ़ के सुना देता हूँ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। ये सना है, आप लोगों को भी सना पढ़ना है। अब आप लोगों को कुछ नहीं करना है, इमाम साहब तकबीरें कहेंगे और आपको भी तकबीरें कहना है। कैसे करेंगे? अल्लाहु अकबर, हाथ कानों तक लाएं और फिर इमाम साहब के साथ हाथ छोड़ दें, ठीक है। फिर कहेंगे इमाम साहब अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ लाएं और छोड़ दें। 2 तकबीरें हो गई। अब इमाम साहब तीसरी तकबीर कहेंगे अल्लाहु अकबर, कानों तक हाथ लाएं और बांध लें। अब इमाम साहब ने भी हाथ बांध लिए और आप लोगों को भी हाथ बांध लेना है तीसरी तकबीर में। अब इमाम साहब किरात करेंगे और आप लोगों को सुनना है। इमाम साहब किरात करेंगे, सुनिएगा, मैं कैसे बता देता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब, फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। किरात हो गई। अब इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, आप लोगों के रुकू में आ जाना है। अब रुकू में 3 तस्बीह पढ़ना है। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए इमाम साहब के साथ खड़े हो जाएं। अब सजदे में जाना है। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में आ जाए इमाम साहब के साथ। अब आप लोगों को 3 तस्बीह पढ़ना है। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। अल्लाहु अकबर कहकर बैठ जाएं। अब अल्लाहु अकबर कहकर इमाम साहब के साथ सजदे में आए। फिर से पढ़ें 3 तस्बीह। सुबहान रब्बियल आला,
سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے امام صاحب کے ساتھ بالکل کھڑے ہو جائیں اور نیت بندی رہنے دیں۔ اب امام صاحب قرات کریں گے، آپ لوگوں کو سننا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اب امام صاحب تکبیریں کہیں گے اور آپ لوگوں کو بھی تکبیریں کہنا ہے۔ اللہ اکبر، کانوں تک ہاتھ لائیں اور چھوڑ دیں، ٹھیک ہے؟ پھر کریں گے امام صاحب اللہ اکبر، کانوں تک ہاتھ لائیں، چھوڑ دیں، اللہ اکبر، کانوں تک ہاتھ لائیں اور چھوڑ دیں۔ 3 تکبیر ہو گئی۔ اب کریں گے امام صاحب اللہ اکبر، آپ لوگوں کو رکوع میں آ جانا ہے، 3 تسبیح پڑھنا ہے پھر سے، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمیع اللہ لمن حمیدہ، ربنا ولک الحمد کہتے ہوئے امام صاحب کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ اب سجدے میں جانا ہے، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں آ جائیں، پھر سے پڑھیں 3 تسبیح، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر کہتے ہوئے امام صاحب کے ساتھ بیٹھ جائے اور پھر کہیں اللہ اکبر کہتے ہوئے امام صاحب کے ساتھ سجدے میں آ جائیں، 3 تسبیح پھر سے پڑھیں، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر کہتے ہوئے قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ اب آپ لوگوں کو التحیات پڑھنا ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ التحیات پڑھی، میں نے پہلی درود پاک پڑھی، اب دوسری درود پاک آپ لوگوں کو بھی پڑھنا ہے۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اب آپ لوگوں کو پھر سے پڑھنا ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اب امام صاحب کے ساتھ سلام پھیر لیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ نے دیکھا، میں نے آپ لوگوں کو عید الفطر کی جو نماز کا طریقہ ہے میں نے پڑھ کے بتا دیا ہے، اور آپ لوگوں کو بھی امام صاحب کے ساتھ ایسے ہی نماز ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ امام صاحب تکبیریں کہیں گے اور آپ لوگوں کو بھی تکبیریں کہنا ہے، امام صاحب قرات کریں گے، آپ لوگوں کو سماعت کرنا ہے، بالکل اسی طریقے سے۔ آپ لوگوں کو کچھ نہیں کرنا ہے، صرف آپ لوگوں کو نیت کر کے ثنا پڑھ لینا ہے، پھر آپ لوگ خاموش رہیے گا، امام صاحب تکبیر قرات کریں گے، سماعت کیجیے گا، تکبیریں کہیں گے، تکبیریں آپ لوگوں کو بھی کہنا ہے، اور آپ لوگوں کو قاعدے میں بیٹھ کر التحیات پڑھنا ہے، پہلی درود پاک پڑھنا ہے، پھر دوسری درود پاک پڑھنا ہے، پھر رب اجعلنی مقیم الصلاۃ یہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد میں نے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار پڑھا، اس کو بھی آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، پھر امام صاحب کے ساتھ سلام پھیر لینا ہے۔ آپ لوگوں کی یہ عید الفطر کی نماز کا طریقہ ہے، آپ لوگوں کو بالکل اسی طریقے سے ادا کرنا ہے پیارے دوستو۔ اور آپ لوگوں کو جیسے دیکھ رہے ہیں نا، آپ لوگوں کو سمجھاتے ہیں لوگ تو سمجھ میں نہیں آتا، دماغ میں نہیں بیٹھتی ہے، تو یہ ویڈیو دیکھیے گا، جب تک آپ کے دماغ میں نہ بیٹھ جائے نا، جب تک آپ لوگ اس ویڈیو کو دیکھتے رہیے گا۔ انشاءاللہ اگر آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو بالکل صحیح طریقے سے دیکھ لیا
تو آپ لوگوں کی بالکل صحیح طریقے سے نماز عید الفطر کی ادا ہو جائے گی۔ امید کروں گا آپ لوگوں کو پیارے دوستو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو نا تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دینا، کمنٹ کرنا اور شیئر کر دینا، اور چینل کو ہمارے سبسکرائب ضرور کر لینا۔ بیل آئیکن کو یعنی گھنٹی والا جو بٹن آتا ہے نا اس کو ضرور دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ چلیے دوستو آپ کو ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے خدا حافظ۔